सिर्फ 24 न्यूज HD। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा 88। आज की बड़ी खबर, प्राइम मिनिस्टर के छोटे भाई शहबाज शरीफ साहब, चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब, आज वो पेश हुए JIT के सामने और उनकी 3.5 घंटे की पेशी थी। बाहर निकल के उन्होंने सियासी गुफ्तगू की। सुनिएगा क्या कहा उन्होंने। 5वां एहतसाब हो रहा है मगर कोई सरकारी खुर्द-बुर्द नहीं है। बंदूक की ताकत के तहत इक़्तिदार पर शब खून मारते हैं और मुंतखब सियासी लोगों का अदालत और कानून के हवाले से क्या रवैया है। यतीमों और बेवाओं के कर्जे माफ़ करवा के कनाडा में घर, लंदन में प्रॉपर्टियां, दुबई में कारोबार और बनते हैं अशराफिया। और नाज़रीन, इस पनामा केस के झमेले में इमरान खान साहब भी चुप नहीं रहते। आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। PMLQ के लीडर हिराज साहब उनके पास आज टूट के आए, पार्टी ज्वाइन की। उस मौके पे सुनिएगा इमरान खान साहब ने शरीफ खानदान के हवाले से क्या कहा। आज मैंने मुल्ज़िम आला की तकरीर सुनी। कौन सी साजिश की बात कर रहे हैं? ये पकड़े गए बच्चे कोई झूठ बोल रहे हैं, नवाज शरीफ असेंबली में कोई झूठ बोल रहा है, सुप्रीम कोर्ट में आके कोई और झूठ बोल रहा है। उनको पता है कि ये JIT के अंदर मैच हार चुके हैं। अच्छा, अब ये तो सबको मालूम है कि पिछले बहुत से रोज से हम देख रहे हैं कि शरीफ खानदान और PMLN और हुकूमत वक्त और नाज़रीन बहुत से इदारे जो हैं वो शिकायत कर रहे हैं JIT के हवाले से कि बहुत से वो कहते हैं जी बात गलत कुछ हो रही है, कुछ इलीगल हो रही है। उस बात में हम नहीं पड़ेंगे। वो जो शिकायत हैं और जो ऑब्जेक्शंस हैं ये शरीफ खानदान ने और इदारों ने ये सुप्रीम कोर्ट के पास लेके गए हैं और वो सुप्रीम कोर्ट इस पर हियरिंग कर रहा है और यकीनन ये अहम सवालात हैं जो उठाए गए हैं, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे और बात वहीं जाके तय होगी। लेकिन इसके साथ साथ एक जो पैरेलल चीज़ चल रही है वो ये है सियासत के हवाले से। जाहिर है सियासतदान है इस वक्त इन द डॉक, तो सियासत तो चलेगी। सियासत में क्या बातें हो रही हैं, उन बातों में क्या हकीकत है, शिकायत कितनी जायज़ हैं, कितनी नाजायज़ हैं। तो हमने सोचा कि आज PMLN के जो सियासी जो इनकी हिकमत अमली है नाज़रीन, उसके जो रूह रवा हैं, जो एक बड़े की फिगर हैं जिनको आप बहुत सुनते हैं और आ रहे हैं जब से पनामा केस सामने आया है, तो उनको दावत दें और उनसे कुछ गपशप करें, कोई बातचीत करें उन इश्यूज़ पे जो बार बार उठकर सामने आ रहे हैं। और हम बात किसकी कर रहे हैं? हम बात करें ख्वाजा साद रफ़ीक साहब की, मिनिस्टर ऑफ रेलवेज़। अस्सलाम वालेकुम और वेलकम टू द प्रोग्राम ख्वाजा साहब। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी ख्वाजा साहब, सबसे पहले शुरू करते हैं कि जो शिकायत हैं जो हम सुन रहे हैं PMLN के लीडर से, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी फरमाया और शहबाज शरीफ साहब ने भी फरमाया, ये बताइएगा कि ये जो केस इस वक्त लगा है उस हवाले से बार बार ये कहा जा रहा है कि ये शरीफ खानदान के निजी मामलात पर पूछगिछ हो रही है और इसका ताल्लुक ना प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस से है, ना कोई खुर्द बुर्द की बात, कोई करप्शन की बात जो हुई हो प्राइम मिनिस्टर के अदवार में। लेकिन अगर ये बात हम उठाएं कि सुप्रीम कोर्ट का जो बेंच है वो तो यही सवाल उठा रहा है कि जो लंदन के फ्लैट्स हैं उनके आपको वसाइल कहाँ से आए, उन वसाइल का बताएं। और उस वसाइल पर सवाल जब करते हैं तो जब शरीफ खानदान की निजी मामलात सामने आते हैं तो जो बीच में कोर इशू है वो तो यही है ना जी, वसाइल का, जब प्राइम मिनिस्टर साहब हुकूमत में थे या जब वो चीफ मिनिस्टर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ़ी बात हो चुकी है इस मौजू पे, इसलिए मेरा ख्याल है कि बग़ैर तमहीद के मैं भी आपके सवाल का बराह रास्त जवाब देता हूँ। जिन मामलात की छानबीन हो रही है उस वक्त नवाज शरीफ साहब यूनिवर्सिटी से ताज़ा निकले थे और सबको पता है कि इत्तफाक स्टील मिल, उनके मॉडल टाउन के घर और उनका बिजनेस जो है वो उनके सियासत में आने से कम 2-3 दहाइयाँ पहले बहुत ज़्यादा इस्टेब्लिश था और वो पाकिस्तान के अमीर लोगों में काउंट होते थे उसी वक्त। और उन्होंने स्टील मिल यहाँ लाहौर में भी लगाई थी, ढाका में भी लगाई थी और दुबई में भी स्टील मिल लगी हुई थी। सियासत तो उसके 1.5-2 दहाई बाद का किस्सा है। तो अगर मतमा नज़र लंदन फ्लैट्स तक पहुँचना है तो कैप्टन सफदर को क्यों बुलाया जा रहा है? फिर शहबाज शरीफ साहब
جن کا ذکر ہی نہیں تھا پاناما پیپرز میں، ان کو کیوں بلایا گیا ہے؟ اسحاق ڈار صاحب کا کیا تعلق لندن کے فلیٹس کے ساتھ؟ پھر لندن فلیٹس کے لیے تو حسین نواز سے بات کی جانی چاہیے تھی، پاناما پیپرز میں نواز شریف صاحب کا ذکر نہیں ہے۔ تو بات یہ ہے کہ کہانی شروع کی گئی تھی جی منی لانڈرنگ کی ہے، اور ایک طریقہ کار ہے نا جی مقدمے کا کہ آپ کا مخالف جو پٹیشنر ہے، ہمارے 3 ہمارے خلاف پٹیشنر ہیں، ایک تو ثبوت نہیں دیا انہوں نے منی لانڈرنگ کا، کوئی ثبوت فراہم نہیں کیا، پھر بھی مقدمہ چل رہا ہے، پھر بھی جی آئی ٹی بنتی ہے، اور ہم قانون کے اور عدالت کے احترام کے اندر اس جی آئی ٹی کے آگے پیش ہو جاتے ہیں جی۔ وہ جی آئی ٹی جس کی کمپوزیشن پر بھی سوالات ہیں۔ اچھا سعد رفیق صاحب، جو بھی اگر آپ ایک انویسٹیگیشن کرنے جا رہے ہیں تو آپ ضرور کیجئے۔ جی جی سعد رفیق مجھے صاحب، اجازت ہے بات کرنے کی، میں ذرا بات کو ختم کریں جی، ختم کریں جی، آپ فرمائیں پہلے، چلیں پہلے آپ نہیں میں یہ سوال کرنے میں بات جی جی نہیں میں یہ کہہ رہی ہوں جو آپ فرما رہے ہیں نا کہ پرائم صاحب اس وقت تو کالج میں تھے، لیکن ظاہر ہے 1990 سے جب ملکیت کی بات ہوتی ہے، پرائم صاحب 85 میں آئے سیاست میں، اس کے بعد کی یہ فلیٹس کی خرید و فروخت کی ہے، اور جب پرائم صاحب نے جب اس میں پارلیمنٹ میں آ کے بولے تو اس وقت پرائم منسٹر صاحب نے ان فلیٹس کو خریدنے کا جو تھا وہ نتھی کیا اپنی بزنس سے، اس وجہ سے بزنس پر بات اٹھی ہے کیونکہ فلیٹ سے ہی منسلک ہے۔ نہیں ایسے نہیں ہے نسیم زہرا صاحبہ، گزارش یہ ہے کہ جب فلیٹس ہیں کوئی محلات نہیں ہے، پہلے تو یہ واضح ہو جائے، 2 فلیٹس کی بات ہو رہی ہے، جو خاندان ڈھاکہ میں سٹیل مل لگا سکتا ہے جی، اور جو 60s میں سٹیل مل لگا سکتا جی 4 فلیٹس کے کہتے ہیں، 2 یا 4 جتنے بھی فلیٹس ہیں محلات نہیں ہیں جی محلات، اور جب وہ خریدے گئے کہ 4 ہیں یا 2 ہیں جتنے بھی ہیں، میں تو جنرل ڈسکشن کر رہا ہوں نا جی، میں یہ کہہ رہا ہوں یہ محلات نہیں ہیں، وہ فلیٹس ہیں، اور وہ خاندان جو پاکستان کے سب سے بڑے سٹیل ملر ہیں وہ 2 یا 3 یا 4 فلیٹس نہیں لے سکتے، یہاں تو وہ لوگ موجود ہیں جن کے فلیٹس ہیں جنہوں نے آج تک اپنے کاروبار نہیں بتائے۔ بہرحال میں کام پہ رہتا ہوں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پٹیشنرز گئے، کوئی ثبوت نہیں دیا، آنریبل سپریم کورٹ نے بھی، آنریبل ججز نے کہا کہ یہ کیا لے آئے ہو، وہ کاغذات جن میں پکوڑے بیچے جائیں گے، پھر انہی کاغذات کی بنیاد پر جن میں پکوڑے بیچنے کی بات کی گئی وہاں پہ ایک جی آئی ٹی بن جاتی ہے، اور جب جی آئی ٹی بنتی ہے تو حکم نامہ یہ تھا کہ ادارے جو ہیں وہ نام بھیجیں گے، یہ حکم نامہ ہے سپریم کورٹ کا، اس کے بعد وہ نام جو بھیجے گئے ان کی بجائے اور نام آگے، پھر ایک واٹس ایپ کال کا قصہ آیا، واٹس ایپ کال کے معاملے پہ ہم مطمئن نہیں ہیں، ہم فریق ہیں، ہمارا حق ہے یہ کہنا، اور ہم بھی بالکل کہیں گے اور برملا کہہ رہے ہیں۔ پھر بات یہاں نہیں رکی، 2 جی آئی ٹی میں ایسے آدمی ڈال دیے گئے یا ڈلے ہوئے تھے، ہم نے ان پہ اعتراض کیا، ہمارا اعتراض جو تھا وہ اس کو درخور اتنا نہیں سمجھا گیا، جن میں سے ایک صاحب مشرف کے دور میں میاں صاحبان کے پیچھے لگائے گئے تھے، اور دوسرے صاحب جو ہیں وہ پہلے پی ایم ایل کیو میں ایک لیڈر تھے، ان کے سب سے بڑے لیڈر، لاہور سے ان کا تعلق ہے، ان صاحب کو ویسے آپ نے پہلے لگایا تھا نا نیب میں پروسیکیوٹر، ان کی بھی فیملی کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ جسٹس عصمت سعید کو تو سسٹم میں پہلے آپ مجھے کہانی نہیں پتا، میں تو آپ کو بتا رہا ہوں جو باتیں، میں تو عصمت سعید صاحب کا ذکر ہی نہیں کر رہا جی، میں نے تو ذکر ہی نہیں کیا ان کا، میں جج صاحبان کو ڈسکس نہیں کرتا، میں دوسرے جے آئی ٹی کی بات کر رہا ہوں، جوائنٹ انویسٹیگیشن، امیر عزیز جی میں جے آئی ٹی کی بات کر رہا ہوں۔ تو گزارش یہ ہے کہ یہ جی وہ تھے مشرف دور میں، وہ ان کو لگایا گیا تھا اس کام پر، اور مشرف دور کی جو نیب تھی وہ اس کا کام سوائے سیاسی انتقام کی کوئی اور تھا ہی نہیں، یہ ہم آج تھوڑے کہہ رہے ہیں، یہ برسوں سے کہہ رہے ہیں۔ اب آگے چلتے ہیں، اب ایک نئی کہانی کھل گئی، حسین نواز کی تصویر لیک ہوئی کہ جی ہم نے آدمی پکڑ لیا ہے، آدمی بھی نامعلوم، ادارہ بھی نامعلوم، اور نام ہم نے نہیں بتانا سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی، یہ کس قسم کی شفافیت ہے جناب۔ اب اور بات آگے گئی تو جی آئی ٹی نے ایک رپورٹ پیش کیا آنریبل سپریم کورٹ میں، وہاں کہتے ہیں کہ طارق شفیع صاحب ہارون پاشا صاحب سے ہدایات لے رہے ہیں، اور ہم نے یہ پتہ کیا ٹیکنیکل مین سے کہ وہ پی ایم ہاؤس میں یہ ہو رہا تھا۔ ٹیکنیکل مین کا کیا مطلب ہے؟ کیا آپ ریکارڈ کر رہے ہیں؟ خواجہ صاحب یہ ساری چیزیں رد کی ہیں اداروں نے، یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، دیکھیں یہ بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ سامنے آ گئی ہے کہ جو کمپلینٹس دی، جو جے آئی ٹی نے کمپلینٹ ڈالی تھی پٹیشن میں، وہ تمام اداروں نے رد کی ہیں، وہ تو بات ظاہر ہے اب سپریم کورٹ کے پاس جائے گی، ادھر بات چلے گی۔ دیکھیے آپ کے جو لوگ ہیں، آپ کے جو لیڈرز ہیں پارٹی کے، وہ بار بار جے آئی ٹی اور کورٹ کے حوالے سے ایسی باتیں کر رہے ہیں جس پہ پھر ہم سوال یہ اٹھائیں گے کہ کیا جو
بھی ججمنٹ آئے گی. آپ آخرکار GIT جو ہے وہ تو سپریم کورٹ ہی نے بنائی ہے, تو کیا جب ججمنٹ جو فیصلہ آئے گا آپ اس کو مانیں گے یا نہیں؟ تھوڑا سا یاد دہانی کے لیے اسٹیٹمنٹس دیکھیے گا جو آپ کے لیڈرز نے دلی میں. تعصب اور جانبداری کی بو آتی. تعصب کے بادل کے نیچے جو فیصلے ہوں گے اس کے اوپر اس سے ہم آگے ہماری جمہوریت نہیں بڑھ پائے گی. وہ تمام تحفظات جو شریف فیملی نے سپریم کورٹ میں جمع کرائے ہیں, اگر اس کے جواب نہ آئے تو یہ جتنی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے یہ نامکمل ہوگی. اگر JIT جو ہے وہ اسی طرح سے روز کوئی نیا ایشو جو ہے وہ بناتی رہی تو شاید یہ جو ہے یہ سپریم کورٹ کے گلے نہ پڑ جائے. اچھا یہ بتائیے گا خواجہ صاحب کہ یہ جو سٹیٹمنٹس ہیں ان کو دیکھ کے لگتا ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم ایکسیپٹ نہیں کریں گے آؤٹ کم, تو یہ تو پھر ہم کیا کرائسس کی طرف جا رہے ہیں؟ نہیں, اس کو آپ یہ اس طرح قطعی طور پہ یہ نہیں کہا جا سکتا, کیونکہ ہمارے اعتراضات, ہمارے سوالات اور تحفظات تو برقرار ہیں, اور یہ GIT پر بھی ہیں اور ان ریمارکس پر بھی ہیں جو بغیر کسی ثبوت کے آنریبل سپریم کورٹ کے بعض آنریبل جج صاحبان نے دیے ہیں, جس میں گاڈ فادر کہا گیا. بڑی ہی افسوسناک بات ہے. اور ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو جو تیسری بار منتخب وزیر اعظم بنے ہیں اور ملک کو ایٹمی طاقت بنانے کا سہرا جن کے سر ہے, ان کے بارے میں بغیر ثبوت کے اتنے اعلیٰ فورم سے اتنی معزز شخصیت یہ بات کہے. پھر جب یہ نہال ہاشمی نے ایک احمقانہ بیان دیا تو سیسیلین مافیا کہہ دیا گیا. اور اس سے زیادہ افسوسناک بات یہ ہے کہ یہ جتنے ریمارکس یا دہشت گردوں سے تعلق کی بات کی گئی, جی احمقانہ سے تو زیادہ تھا, غلط تھا نا جی, احمقانہ ہی تھا نا, اور جان کے جو بھی اس نے کیا جان کے تھوڑے کیا ہوگا. کیا مطلب جی بچے تو نہیں, غلط تھا نا, لیکن اس کا ان کا احمقانہ ہی تھا. وہ میرا ان کا تعلق رہا ہے بڑا, لیکن میں انہیں مجھے اجازت دیں بات کرنے کی. میں انہیں جانتا ہوں نا, ان کو وہ ایموشنز میں ایسی بات کیا گیا جو کسی صورت سوچ بھی نہیں جس کی آنی چاہیے. دہشت گردوں سے تعلق کی بات کی گئی حکومت کے ساتھ, اور شروع میں کہا گیا جی کہ فیصلہ, پھر یہ کہا گیا کہ جی مدتوں یہ یا شاید سالوں یا صدیوں, ایگزیکٹ ورڈز نہیں مجھے یاد, کہ فیصلہ یاد رکھا جائے گا. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں, آپ نے فیصلہ کر رہا ہوں میرے بارے میں, اگر آپ کے میرے بارے میں پہلے سے ایک سوچ موجود ہے تو کیا آپ کو میرے بارے میں فیصلہ کرنا چاہیے؟ دیکھیں جب آپ کی آپ نے فیصلہ کرنا ہے نا, تو آپ کو بہت نیوٹرل اور امپارشل ہو کے میرے بارے میں فیصلہ. مجھے بات کرنے دیں نسیم زہرا صاحب, مجھے اجازت دیں. آپ کے کہنے پہ میں آیا ہوں, آپ سوال کریں گی, جواب میں پورا دوں گا. تو گزارش یہ ہے کہ آپ شکریہ, آپ نے اگر فیصلہ فرمانا ہے تو پھر آپ کی نیوٹرلٹی, آپ کی امپارشلٹی اسٹیبلش ہونی چاہیے. اور اگر آپ کے ریمارکس کو اٹھا کے ہمارے مخالف تلواریں اٹھا لیں گے اور وہ کہیں گے کہ جی ان کو تو آنریبل ججز کہتے ہیں, گاڈ فادر اور مافیا, تو ہمارا کیا امیج باقی رہ جائے گا؟ عمران خان یہ بات کرے, آصف زرداری تو منہ توڑ جواب دینا جانتے ہیں, لیکن آنریبل کورٹ کو تو اس طرح سے جواب دیا ہی نہیں جا سکتا, نہ تصور کیا جا سکتا ہے. تو دیکھیے ہمارے تحفظات بھی بڑھتے جا رہے ہیں, ہم پیش بھی ہوتے جا رہے ہیں. ناظرین, we'll take a short break, stay with us. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں. کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے, جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں.
पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी ज़िंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने में? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तो यही तो मैं पूछ रही हूँ,
ख्वाजा साहब कि आप ये जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो आप बयान कर रहे हैं, देखिए कोर्ट की तो ऑब्जर्वेशन ट्रायल के दौरान, हेयरिंग के दौरान हर किस्म की होती है, पॉजिटिव भी होती है, नेगेटिव भी होती है, तो ये तो सब बातें हैं, आपने तहफ़्फ़ुज़ात भी बयान कर दिए। तो जो आप फरमा रहे हैं उससे तो लगता है कि आपके तहफ़्फ़ुज़ात बढ़ते जा रहे हैं। तो आपके तहफ़्फ़ुज़ात बढ़े हैं, साथ आपकी स्टेटमेंट्स ऐसी हैं कि जी हम फिर इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ये अभी जो हमने सुनाई। और साथ साथ ये देखिएगा कि सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस इजाज़ अफजल साहब ने कुछ ऑब्जर्वेशन 14 जून को उन्होंने कहा, लोग क्या कहते हैं हमें इसकी परवाह नहीं, कोई धमकी हमें नाकाम नहीं कर सकती, हम इस मुहिम के बारे में जानते हैं लेकिन हमें फैसला कानून के दायरे में रहकर करना है। जीआईटी के काम में रुकावट सुप्रीम कोर्ट के हुक्म उदूली मानी जाएगी। तो देखिए ना, आप ये बात कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट की जज साहिबान की तरफ से ये ऑब्जर्वेशन आ रही है, तो फिर मैं यही सवाल दोहराऊंगी कि आप तो लगता है नो कॉन्फिडेंस की तरफ जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के, तो फिर ये आगे कैसे चलेगी गाड़ी सर? गाड़ी चलानी है सबने मिलके, इंसाफ होना चाहिए, मगर इंसाफ होता नजर भी आना चाहिए। और मैंने सुना है, मैंने ये जुमला बनाया नहीं है, और दूसरा भी मैंने सुना है, आपने भी सुना है कि जज साहिबान नहीं बोलते, उनके फैसले बोलते हैं। ये वो बातें हैं जो हमने हमेशा हमारे कानों में पढ़ी हैं। और अगली बात ये है कि अगर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात को एड्रेस किया जाए, हमारी बात को सुना जाए, तो हम पेश तो हो रहे हैं ना जी उस जीआईटी के सामने जिस पे हमारे 1000 तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो अदालत के फैसले को हम क्यों नहीं मानेंगे? तो ये मैं आपको ज़रूर कहना चाहता हूँ कि अदालत का फैसला जो है उस पर अमल करना वाजिब है। अदालत के फैसले से इत्तफाक भी किया जाता है, इख्तलाफ भी किया जाता है, वो राइट होता है फ्री कैन का, लेकिन उन पर अमल करना वो जिम्मेदारी होती है, वो फ़राइज़ में शामिल है और वो कानून का तकाजा है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि ये किस किस्म का केस है जिसमें ये बताया नहीं गया कि करप्शन किस जगह हुई है, किस दौर में हुई है, किस मनसूबे में हुई है। कोई सवाल नहीं है, कोई जवाब नहीं है। चोरी के कागजात हैं, पनामा पेपर्स, जिनकी वैलिडिटी, लीगल वैलिडिटी है कोई नहीं। ये हम मानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को हमने खुद ख़त लिखा था, सो सुप्रीम कोर्ट में हमने ख़त लिखा, उस वक्त उसको दरखुरे इतना नहीं समझा गया। एतराज़ आया कि जी ये तो एक कवानीन पाकिस्तान के ऐसे हैं, ये भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने लिखा था पिछले चीफ जस्टिस साहब ने, कि ये तो अगर मैं गलत याद नहीं है कि टूथलेस लॉ है, यही कहा गया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। फिर जब पिटिशनर गए तो पहले उनकी पिटिशन वापस नहीं कहा था जी फ्रिवलेस है, पिटिशन कहा था फ्रिवलेस है, जो इस्तेमाल की गई, जिसका मतलब ये फ्रिवलेस जी, टूथलेस पिटीशन फ्रिवलेस। उसके बाद खैर वो पिटीशन दोबारा, अच्छा थोड़ा सा वापस आते हैं। देखिए ख्वाजा साहब, लॉ पॉइंट्स होंगे सर, ये बातें इस तरीके से सर ये बातें जो हैं बड़ी तफसील में बार बार ये दोहराई जा गई हैं, और ये कोर्ट में भी कुछ बातें हैं। हम तो चाह रहे हैं कि जो एक सियासी आपका इस वक्त हिकमत अमली है, जो सोच है, वो ज़रा उस पर कुछ सवाल करें। तो आप ये फरमा रहे हैं कि जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन फैसला जो भी आएगा मनोन हम उसको मानेंगे, ये मैं सही समझी हूँ? नहीं, आप सही नहीं समझिए। मैंने ये कहा कि फैसला जो भी आएगा हम उस पर अमल करेंगे। मानने में और अमल करने में फर्क है। क्या फर्क है सर? और हम बिल्कुल माने अगर हमारे लिए लेवल प्लेइंग फील्ड हो, वो जो हुक्म है उसकी तामील करनी है आपने, तो मानेंगे। वो हुक्म जो है आपको उससे इख्तलाफ है या उससे इत्तफाक है, आपने उस हुक्म को मानना है, ताकि मुल्क में अफरा तफरी और अनारकी ना हो। लेकिन मुल्क में अफरा तफरी और अनारकी ना होना सिर्फ हमारी जिम्मेदारी नहीं है, सबों की मुश्तरका जिम्मेदारी है। ये नहीं हो सकता कि आंखें बंद कर ली जाएं इर्द गिर्द से और एक रास्ते पे चलना शुरू कर दिया जाए। मुनासिब नहीं है कि हमारे लिए भी और सबों के लिए भी। अच्छा। इसी तरह मैं ये कहूँगा कि मैंने कैटेगोरिकली कहा है और मुझे यकीन है इस बात का कि मुअज़्ज़ज़ अदालत का जो भी फैसला आएगा उस पर इंशाअल्लाह ताला अमल दरामद होगा। वो हमारे हक में आए, हमारे खिलाफ आए या जो भी आए, हमें तो मालूम नहीं है, जाहिर है, मगर अमल करने के हम पाबंद हैं, क्योंकि पाकिस्तान जो है उसे सरजमीन बेआईन नहीं बनाना। बड़ी अहम बात कर रहे हैं पाकिस्तान को सरजमीन आइन बनाना सर बड़ी अहम बात की अभी आपने, जिम्मेदारी है। अभी आपने बड़ी अहम बात की, आपने कहा कि हम अमल दरामद करेंगे, हम अमल दरामद के पाबंद हैं। फिर आपने कहा कि अगर यहाँ कोई मसाइल पैदा हो जाए और क्राइसिस पैदा हो जाए, आपने कहा कि उसके हम खाली जिम्मेदार नहीं हैं। तो ये बताएं कि एक सिनारियो ये है, जाहिर है सवाल ये उठता है कि भाई अगर ये नहीं मैंने कहा, ये नहीं कहा, आखिरी जुमला जी, आखिरी जुमला नसीम ज़ारा नहीं
सुने ना, ये आखिरी जुमला मैंने ये इस तरह नहीं कहा ना, बाकी ठीक है। मैंने ये कहा है कि पाकिस्तान में मसाइल के रिजॉल्व का या बुरानों के हल का जिम्मेदारी सिर्फ हमारी नहीं, हमारी मुश्तरका जिम्मेदारी है। मैं खुदा न खास्ता कोई धमकी अमेज बात नहीं कर रहा, मैं एक जिम्मेदारी की बात कर रहा हूं। मैंने नहीं कहा कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटी हम सब। बिल्कुल। ये नहीं हो सकता कि हालात से ये मैंने ठीक है। अच्छा नहीं, मैं थोड़ा सा इसको आगे ले जाना चाहती हूँ। मैंने वजाहत कर दिया ना मेरी बहन, बिल्कुल क्लियर हो गया, वजाहत कर दिया, कल इसका इल्जाम लग जाएगा। नहीं क्लियर हो गया। आगे चलते थोड़ा इसी से मुंसलिक, देखिए ये सवाल उठता है कि भाई अगर अब आगे केस किस तरफ जाते हैं, बिल फर्ज एक ऐसा फैसला है जो आपको पसंद नहीं है, प्राइम मिनिस्टर साहब की जात के हवाले से आ जाए फैसला, तो जब कहते हैं अफरा तफरी की बात होती है तो सबसे बड़ा तो सवाल ये है कि सियासी रद्द अमल क्या आए PMLN का। तो आप बहैसियत PML के की लीडर के ये आप कहेंगे कि सियासी तौर पे सूरत अगर खुदा न खास्ता ऐसा आ जाए फैसला जो आप लोगों को बिल्कुल पसंद ना हो, तो क्या आप ये कहेंगे कि बहैसियत PMLN की लीडरशिप के मुल्क में एक तहल्लुका न मचे, एक अफरा तफरी न आए, उसकी जिम्मेदारी आपकी अपनी पार्टी की होगी? क्यों हमारी जिम्मेदारी है अकेले की? पाकिस्तान की पार्लियामेंट की, पाकिस्तान की हुकूमत की और पाकिस्तान के सभी रियासत, मुझे बोलने दें आप, मैं सारी बात का जवाब दूंगा, और पाकिस्तान के रियासी अदारों की ये मुश्तरका जिम्मेदारी है कि पाकिस्तान जो है वो आगे की तरफ बढ़े। मैं तो ये ज़मानत दे सकता हूँ कि जो भी फैसला आएगा उस पर इंशाअल्लाह ताला अमल होगा, फैसला हक में आए या फैसला खिलाफ आए। मैं तो ये गारंटी दे सकता हूं कि हमारा रवैया जो है कानून और आइन के मुताबिक होगा इंशाअल्लाह ताला। ये तो ज़मानत अपनी दे सकते हैं, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर सियासतदानों की और मुंतखब वज़राए जो मुंतखब वज़राए आज़म है और उनमें सियासतदान भी शामिल हैं, उनमें इमरान खान का केस भी पीछे आ रहा है, वो भी इमरान खान साहब भी जिस रास्ते पर चल रहे हैं वो कोई ऐसा रास्ता नहीं है जो आफियत का रास्ता है, क्योंकि ये छेड़ उन्होंने शुरू किया। मैं तो ये देख रहा हूँ कि यहाँ पे, और ये हम किसी को गिला दे भी नहीं सकते, क्योंकि जब एक सियासतदान खुद मुद्दई बन जाए सियासतदान के खिलाफ, या मोरा बन जाए या आलाकार बन जाए या खुद कुछ हमला कर दे, तो फिर उसे कौन बचाए सारे मामले को। तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि किसी का अदालती कत्ल हुआ, किसी को उम्र कैद की सजा हुई अदालत से, कोई जला वतन हुआ, किसी को जलसा आम में वजीर आजम को कत्ल कर दिया गया, किसी को निकाल दिया गया, पिछले दौर में डिसमिस कर दिया गया, तुमने खत नहीं लिखा, तो ये कहां तक जानी है बात। इसको सिर्फ इवेल्युएट कर लेना चाहिए, मुल्क चलाना किसने है। अच्छा, और अगर इमरान खान हो या नवाज शरीफ साहब हो या और इस पाए के सियासत, मुझे खत्म कर रहे थे जुमला, या इस पाए के और सियासतदान इस रास्ते से उनको भेजा गया, तो क्या पाकिस्तान में जमहूरियत का मुस्तकबिल हम महफूज बना रहे हैं? क्या सियासी जमातों के अंदर इससे शिकस्त और रेख्त नहीं होगी? और क्या सियासी जमातें 1 या 2 या 5 साल में बन जाती हैं? ख्वाजा साहब जो आप फरमा रहे हैं, चॉप करके रख दिया पॉलिटिकल पार्टीज को, बड़ी मुश्किल से बनती है। जी ख्वाजा साहब जो आप कह रहे हैं, या PML हो या PTI हो, इवन ख्वाजा साहब आप वही बात कह रहे हैं जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कही, और उन्होंने कहा, ये सुनिएगा जरा प्राइम मिनिस्टर साहब ने क्या कहा कि कठपुतलियों के खेल की बात की, सुनिएगा। अब हम तारीख का पहिया पीछे की तरफ नहीं मोड़ने देंगे। वो जमाने गए जब सब कुछ पर्दों के पीछे छुपा रहता था। अब कठपुतलियों के खेल नहीं खेले जा सकते। अब ख्वाजा साहब बड़ी अहम बात आपने भी की, प्राइम साहब ने भी, तो बड़ी सिंपल बात है, जैसे आप कहते हैं कि स्ट्रेट जाएं इशू पे, आप कह रहे हैं कि जी इदारे यानी फौज, मोहरे की बात की आपने, ये नहीं कहा कि इमरान खान साहब खुद लगे हुए हैं, आपने कहा मोहरे हैं, प्राइम साहब ने कहा कठपुतली का खेल। तो बात क्या हमें अभी भी नजर आ रहा है कि फौज इसके पीछे है, जबकि लोग कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस केस के पीछे है। मेरा ख्याल है फौज का बतौर अदारा नाम लेना या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बतौर अदारा नाम लेना और उसकी तरफ कोई मुश्तबा या मशकूक गुफ्तगू करने का फैशन पाकिस्तान में बहुत है, ये नहीं करनी चाहिए। मैंने ऐसी बात नहीं की है, लेकिन पाकिस्तान में ऐसे लोग मौजूद हैं, सियासी भी और गैर सियासी भी, और वो जगह जगह पाए जाते हैं। आपके सहाफ़ियों में भी पाए जाते हैं, पॉलिटिशियन में भी पाए जाते हैं, मुल्क के बाहर भी पाए जाते हैं। वो लोग यहाँ इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती,
फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार। मैंने इस तरह का कोई मैंने ऐसा इशारा भी नहीं किया, पता नहीं आप इधर क्यों जा रहे हैं। नाज़रीन, इस पॉइंट पे हम ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं और ख्वाजा साहब से गुफ्तगू जारी रखते हैं। स्टे विद अस। नवाज शरीफ की हुकूमत को 2 मरतबा तोड़ा गया, आइन को बार बार तोड़ा गया। जिन लोगों ने पीसीओ के तहत हलफ ली, जिन्होंने परवेज मुशर्रफ को कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट करने का इख्तियार दिया था, उस पर भी CID बनाए। ये नहीं चलेगा। ये हमारे खानदान के निजी और जाती कारोबार और उसके मामलात को ही उलझाया और उछाला जा रहा है। ये जो कुछ हो रहा है, ये करप्शन का कोई इल्जाम नहीं है मेरे पर, ये कोई खुर्द बुर्द का कोई इल्जाम नहीं है। सिर्फ 24 न्यूज़ HD। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे
لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ لکھتے رہے جنوں کی حکایات خوں چکا، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ کیا، ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس باپ کی کسی بات کا جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے، اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کہ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے۔ اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے۔ جتنا لچا اتنا اچھا، اس ملک کی تو یہ اسٹوری ہے۔ جیسی کرنی ویسی دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ انشاءاللہ ہم قوم کی تقدیر بدل دیں گے، انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے، امپلائمنٹ لے کر آئیں گے، انفراسٹرکچر بلڈ کریں گے۔ تو میں ان باتوں پہ یقین نہ کروں کیونکہ وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں اور یہ سب سیاسی بیان ہے، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ ابھی آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، دوسرا اسی طرح کریں گے تو آپ کی تھوڑا سا نا اس میں لفظوں میں فرق پڑ جائے گا۔ آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے اور تاریخ بشریت میں اب تک یہی ہوتا آیا ہے کہ ماں باپ نے اپنی اولاد کو بچانے کے لیے بڑی قربانیاں۔ ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ایک شخص اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے پوری دنیا میں اپنے بچوں کو چور، ڈاکو اور لٹیرا کہلوائے گا۔ کلبھوشن یادیو، آپ نے انڈیا کا منکی پکڑا ہوا ہے تو اس کو دنیا کے آگے پریزنٹ کیوں نہیں کرتے؟ UN میں 14 سال بعد پاکستان کے کسی سربراہ نے کھڑے ہو کر کشمیر پہ زور مچایا۔ کلبھوشن کا نام نہیں لیا۔ دیکھیے پروگرام اختلاف رائے پیر تا جمعرات رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ لندن پیرس US میں مالو محل بنا لے، سوئس بینک کے کھاتوں میں اپنا مال چھپا لے۔ بالکل سر کو بنا کے جیتا تو میرا نام شہباز شریف نہیں۔ ویری فنی ایوانوں کو گرا دو۔ میں حکومت کے رنگ پسٹن بیٹھ گئے ہوئے ہیں۔ اور کوئی شرم ہوتی ہے اور کوئی حیا ہوتی ہے۔ اور میٹرو بس کی جمہوریت ہے۔ دیکھیے کیونکہ جمہوریت ہے ہر جمعے کی رات 11:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں۔ میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ۔
देखिए प्रोग्राम इख्तलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा एट 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा एट 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख। ये कौन सी दलेरी मिली हुई है तुम्हें? ये कैसी थपकी है? ये क्या हो रहा है? हमें नहीं पता। ये सारा तैयारी की जा रही है, क्योंकि बुनियादी तौर पर एक हंग पार्लियामेंट दरकार है ताकि तोड़ मरोड़ के मामला चलाए जा सके। वेलकम बैक नाजरीन। ख्वाजा साद रफीक साहब के साथ हम बात कर रहे हैं। जी ख्वाजा साहब, तो कठपुतली का खेल चलाता कौन है? अगर जर्नैल नहीं फौज के तो और कौन है सर? बड़े लोग हैं जी, पाकिस्तान के अंदर भी हैं, पाकिस्तान के बाहर भी हैं। पाकिस्तान के बाहर ज़्यादा वो फोर्सेस शौक रखती हैं डिस्टेबलाइज करने का इस मुल्क को, जो पाकिस्तान को तरक्की करता देख नहीं सकती, और बड़ी तकलीफ है पाकिस्तान के दुश्मनों को। एक और मसला भी है, पाकिस्तान के अंदर की बात भी कर लेते हैं। बहुत सारे लोगों की जेलसीज है। अच्छा, बाज़ लोग जो हैं वो पारसाई के जोम में मुब्तला हैं। उनका ख्याल है सियासतदान बिल बतौर मिन हैसुल जमात ये चोर होते हैं, इनको फारिग कर देना चाहिए, इनको रगड़ देना चाहिए, और उसके लिए पूरे अफसाने ज़हनों में और एक फिलॉसफी मौजूद है। तो उस माइंडसेट को किधर लेके जाएं? वो माइंडसेट आपको जगह जगह मिलता है सर। ये देखें ना, अफसाने, जी अफसाने की बात करें, इमरान खान जैसे लोग इस्तेमाल हो जाते हैं। जी अफसाने की बात देखें ना, इस वक्त तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं जो ये केस सब चला रहे हैं। जैसे अभी इजाज अफजल साहब ने कहा ये केस हम चला रहे हैं, ये JIT वो कर रही है जो हम कह रहे हैं। तो आप कह रहे हैं लोग इस्तेमाल हो जाते हैं, तो कौन इस्तेमाल हो रहे हैं? देखिए ना, जो JIT पे आपकी तनकीद है, जो JIT, ये तो सब जजेस कह रहे हैं ये हम कर रहे हैं, और जजेस खुद कह रहे हैं हमें नजर आ रहा है जो हमारे खिलाफ कैंपेन चला रहे हैं। आप रिवर्स बात कर रहे हैं, तो कैंपेन चला कौन रहा है? आपको जजेस लग रहा है कैंपेन चला रहे हैं? कोई कैंपेन किसी जज के खिलाफ नहीं चला रहा, और ये ज़रूरी नहीं है कि जज साहब का जो तासुर है वो दुरुस्त हो, क्योंकि जज साहबान भी इंसान होते हैं।
ضروری نہیں ہے کہ جو کیلکولیشن ان کی ہوئی ہے وہ درست ہوئی ہو، اور جو جی آئی ٹی بنائی ہے وہ جی آئی ٹی پرفیکٹلی کام کر رہی ہے. جی آئی ٹی تو خود مدعی بن گئی ہے. ریاستی اداروں کے خلاف اس نے جو ایک وہ اپنی شکایات کا پلندہ دیا ہے، ایک کا بھی ثبوت فراہم نہیں کیا، اور ریاستی اداروں نے جو جواب دیا ہے وہ بڑا ایک مدلل جواب دیا ہے. اس لیے ہم سب انسان ہیں، اور انسان غلطیاں بھی کر سکتے ہیں، ہم مس کیلکولیشن بھی کر سکتے ہیں. ہم میں سے کوئی بھی شخص یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ میں کبھی غلطی نہیں کی میں نے زندگی میں، یا مس کیلکولیشن نہیں کی، یا مس ریڈ نہیں کیا چیزوں کو. اس لیے یہ بات نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں ججز میں. اچھا یہ دیکھیں، ابھی آپ نے افسانوں کی بات کی. خواجہ صاحب بار بار آپ کے لیڈر جاتے ہیں، جنرل مشرف کی بات کرتے ہیں کہ ان کی جو تھی وہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی، ان کا احتساب نہیں ہوا. بالکل 100% آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ احتساب نہیں ہوا. تو دیکھیے گا آپ نے خود کیا کہا تھا یہ شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں. پرویز مشرف کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کر سکے. اس وقت پیپلز پارٹی کہہ رہی تھی تحریک انصاف اور نون لیگ ساتھ کھڑے. سر یہ دیکھیں، ایک تو آپ نے بھی کہا کہ ہاں یہ ہم نہیں کر پائے اکاؤنٹیبلٹی، حکومت آپ کی تھی. اور 16 مارچ 2016 میں جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا، کون کس کی حکومت تھی؟ یہ اس وقت بے نظیر صاحبہ کی، یہ ان کی پیپلز پارٹی کی حکومت تھی. جب یہ گئے جنرل مشرف، اس وقت آپ لوگوں نے بھی اس وقت ایک پوزیشن نہیں لی. اب دیکھیے گا کہ 2016 میں 16 مارچ کو جب سپریم کورٹ نے ای سی ایل سے ہٹایا ہے جنرل پرویز مشرف کو، تو ان کے فیصلے میں کیا لکھا تھا؟ وفاقی اپیل مسترد. ساتھ ہی یہ حکم ہے کہ حکومت پرویز مشرف کے حوالے سے کوئی اور حکم کسی اور کیس میں جاری کر سکتی ہے. یعنی کہ تو یہ بڑا کلیئر تھا کہ اگر آپ چاہتے تو جنرل مشرف کو ای سی ایل پہ اور ان کے خلاف کتنے کیسز تھے، بلوچستان کا کیس تھا، آرٹیکل 6 کا کیس تھا، بہت سے کیسز تھے، آپ ان کو پھر سے ای سی ایل پہ ڈال سکتے تھے. یہ سپریم کورٹ کی سٹیٹمنٹ ہے. تو اگر جنرل مشرف کو نہیں اکاؤنٹیبلٹی ہوئی تو اس میں سیاسی جماعتوں کو بھی ذمہ داری لینی پڑے گی خواجہ صاحب. ساروں کو لینی پڑے گی، ہمیں بھی لینی پڑے گی، جنہوں نے فیصلہ کیا ان کو بھی لینی پڑے گی، جنہوں نے فیصلہ اس وقت کروایا تھا ان کو بھی لینی پڑے گی. یہ کوئی مذاق نہیں چل رہا کہ ذمہ داری کسی ایک پہ ڈال دیں. ہم سب ذمہ دار ہیں، ہم بھی ذمہ دار ہیں، راستہ دینے والے بھی ذمہ دار ہیں، راستہ دلوانے والے بھی ذمہ دار ہیں. یہ کیا بات ہوئی؟ نہیں، یہ بات ایک دوسرے پہ ذمہ دار. سچ یہی ہے تاریخ کا. جی سچ، آپ مجھ سے کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ اور اسی طرح اور سنیں ایک منٹ. ارسلان افتخار صاحب کے بارے میں ملک ریاض صاحب، نہیں بات کرنے دینا مجھے. ارسلان افتخار صاحب کے بارے میں ملک ریاض صاحب معروف آدمی ہے پاکستان کے، کوئی عام آدمی تو نہیں ہے وہ. ان کی بات کا ایک اپنا وزن ہے. انہوں نے ایک بات کی ڈنکے کی چوٹ پہ. اس وقت کے چیف جسٹس تھے افتخار چودھری صاحب. بیٹے کا احتساب تو نہیں کیا جا سکا، نہ ان کا اپنا احتساب کیا جا سکا. وہ تشریف لے گئے آرام سے. تو احتساب صرف اس ملک میں وزیر اعظم جو ہے ان کا ہوگا، جو منتخب ہو کے آتے ہیں. کیونکہ یہاں پہ یہ روایت ہے کہ آپ سمیت، یعنی آپ کا مطلب نسیم زہرا نہیں، یا آپ کا چینل نہیں، آپ کی برادری، آپ کی برادری سمیت سب جو ہے ان کا ہدف جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کسی طرح منتخب حکومت جو ہے اس کو کمزور کر کے رکھیں. یہ پاکستان کا روایت ہے، فیشن ہے. آج پہلی بار تو نہیں، ہمیشہ سے ہو رہا ہے. کبھی کوئی کرتا ہے، کبھی کوئی کرتا ہے. لوگ لگے رہتے ہیں اس کام پہ. تو ٹھیک ہے، آپ فیصلہ کر لیں پاکستان کون چلائے گا. اگر یہ فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ بھی پاکستان میں سیاستدان اس قابل نہیں ہے تو مارشاء اللہ تو پہلے ناکام ہو چکے ہیں 4. نہیں جی، اس کی طرف تو کوئی نہیں چاہتا. نہیں بالکل نہیں، جس کو ہم جانتے بھی نہیں ہوں گے، پہچانتے نہیں ہوں گے. صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اکاؤنٹیبلٹی تو مجھے یہی لگتا ہے. نہیں، ہم تو پاکستان کو لگتا یہ ہے اکاؤنٹیبلٹی نہیں، سب کی ہونی چاہیے سر، سب کی ہونی چاہیے. ایک خاندان کی کرنی ہے. نہیں بالکل نہیں، سب کی ہونی چاہیے. کرنی ہے. سب کی میاں نواز شریف کی اکاؤنٹیبلٹی بار بار کرنی ہے. اور اکاؤنٹیبلٹی کس بات پہ ہو رہی ہے؟ دیکھیں نا، یہاں تو ایک خاندان کی ہو رہی ہے اور ایک ایسی اکاؤنٹیبلٹی ہے جس کا سر پیر کوئی نہیں ہے. یعنی یہ نہیں بتایا جا رہا کرپشن کدھر کی ہے. اب جو بھی کر رہا ہے جی، میں کر رہا ہوں یا آپ کر رہے ہیں، اعتراض کرنا تو ہمارا رائٹ ہے نا. بالکل. اور سپریم کورٹ، اور سنیں، سپریم کورٹ از خود نہیں کر رہا. پلیز، سو ووٹو نہیں ہے، پٹیشنرز ہیں. 3 پٹیشنر، ججمنٹ تو سپریم کورٹ کی ہے. 13 سوال تو سپریم کورٹ کے. مجھے یہ حق ہے کہنے کا سر، یہ سپریم کورٹ فیصلہ تو سپریم کورٹ کا ہے نا. اس کے اندر سے پھر نکلے نا، پیدا ہوئے نا. سپریم کورٹ کا سو موٹو تو نہیں ہے، سو موٹو تو نہیں ہے. لیکن ججمنٹ تو ایسا ہے. تینوں ہمارے مخالف ہیں، سب کو پتا ہمارے مخالف ہیں. سارا دن وہ ہمیں گالیاں نکالتے ہیں.
लेकिन जजेस फैसला तो जजेस ने दिया ना जी सर, जो तो ये जीआईटी जजमेंट से ही तो निकली है ना, जीआईटी जजमेंट से ही तो निकली है सर। ये 13 सवाल जो उन्होंने उठाए हैं, तो हम जीआईटी में तो बहन मेरी तो हम चले गए ना जीआईटी में, और क्या करें, चले तो गए हैं, बार बार पेश होते हैं, और बताएं इसके अलावा क्या करें। हमारी जगह कोई और होता तो इससे ज्यादा और क्या करता। नहीं, अच्छी बात आपने की है ना कि अगर हमारे रिजर्वेशन हो, वो तो आप करें, चीजों को देख रहे हैं। ठीक कह रहे हैं ख्वाजा साहब। जो अच्छी बात हमें सुनाई दी है इसमें आपकी गुफ्तगू में कि जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो भी सियासत है, जो भी आप बात कर रहे हैं, और तहफ़्फ़ुज़ात जो कानूनी तहफ़्फ़ुज़ात आप सुप्रीम कोर्ट में लेके गए हैं, हमें ये समझ आइए कि आपने कहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा, तहफ़्फ़ुज़ात या नहीं तहफ़्फ़ुज़ात, उसको आपने फरमाया कि हम उसको मानेंगे, उस पर अमल दरामद करेंगे। मेरा ख्याल है ये अगर हम सही समझें आपकी तरफ से तो ये बड़ी एक खुश आइन बात है। और सियासत तो बहरहाल अपनी जगह अमल दरामद की बात, अमल दरामद जी, अमल दरामदी की बात मैंने अमल दरामद की बात, अमल किया जाएगा जी, अमल किया जाएगा उस पर। और जमहूरियत जाहिर है आर्मी के आने से या इलेक्टेड हुकूमत के जाने से नहीं मजबूत होती। जमहूरियत में बहुत सी चीज़ें होती हैं और नाजरीन उसमें एहतसाब भी ज़रूरी होता है। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट एहतसाब कर रहा है और उसके जो सूरत हाल बन के सामने आई है वो आप जानते हैं बड़ी अच्छी तरीके से। ख्वाजा साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। नाजरीन हमारी तरफ से आज इतना ही। खुदा पाकिस्तान जिंदाबाद। मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात